अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया में हमारे कौन से ड्रामास आजकल सुपर फेमस हैं। इंडियन ऑडियंस हमारे कौन से ड्रामास देख रही है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। नंबर 10, ड्रामा सीरियल दोबारा की मुनफिद स्टोरी को जहां पाकिस्तान में काफ़ी मकबूलियत हासिल हुई, वहीं इंडिया में भी इस ड्रामे के काफ़ी चर्चे हैं। ड्रामे में हदीका कियानी के अलावा बिलाल अब्बास ने मरकजी किरदार अदा किया है। इनकी उम्रों में बहुत फ़र्क होने के बावजूद दोनों की रोमांटिक जोड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। ड्रामे में हदीका कियानी का शौहर मर जाता है। उसके कई साल बाद वो अपने से छोटे लड़के से रोमांस करती है और उससे शादी करना चाहती है, मगर बहुत सारे सोशल इश्यूज भी उसके रास्ते में चैलेंज बन जाते हैं। इस ड्रामा सीरियल में हदीका कियानी ने अपनी मकबूलियत को खूब इंजॉय किया। इन्होंने इंस्टाग्राम पर लिखा कि ड्रामे की पॉपुलैरिटी से अंदाज़ा होता है कि लोग ऐसी स्टोरीज देखना चाहते हूँ जो कि रिवायतों से हटकर हों। ड्रामे की रेटिंग 8.8 देखने में आई है। ड्रामा सीरियल फर्क इस वक्त एक इंडिया में हॉट केक बना हुआ है। इस ड्रामा सीरियल को पसंद भी इसलिए किया जा रहा है कि इस ड्रामा सीरियल में बहुत ही अच्छी सोशल पिक्चर पेश की गई है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि आइज़ल की माँ कम उम्र में फौत हो गई थी जब भी उसके बाप ने उसे पाला है। कमाल एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, लेकिन कभी ड्रामास में ये नहीं दिखाया जाता कि बड़े बड़े बिजनेसमैन के छोटे छोटे मसले भी होते हैं। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि अमीर लोगों के मयार काफ़ी दोहरे यानी डबल स्टैंडर्ड होते हैं। ड्रामे में आइज़ल बेचारी जब अपनी मर्जी से शादी नहीं कर पाती तो वो अपने ही घर को छोड़ने का फैसला कर लेती है। वो अपने घर को छोड़कर काफ़ी ज़्यादा पछताती भी है, लेकिन फिर बहुत ज़्यादा परेशानी के आलम में और अपनी मोहब्बत के लिए उसे अपने बाप का अमीर घर छोड़ना पड़ता है। ड्रामे का खूबसूरत एंड आपको बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देगा। ड्रामा सीरियल एक थी लैला इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा है। ड्रामे में ये दिखाया है कि मर्द वो नहीं जो औरत पर पहरा दे, बल्कि मर्द तो वो है जो औरत को आज़ादी और कंफर्ट दे। औरत को कैद करना कोई बड़ी बात नहीं, ये तो सालों से रस्म चली आ रही है, लेकिन असल मज़ा तो ये है कि आप औरत को इतना कॉन्फिडेंस दें कि वो आज़ादी के बावजूद भी आपको ही प्रायोरिटाइज करे। इस ड्रामा सीरियल में एक ख्वाजा सरा का कैरेक्टर भी दिखाया गया और ये इतने जानदार डायलॉग्स बोलता है कि इस पूरी सीरीज़ का रुख ही बदल कर रख दिया। मगर मज़े की बात यह है कि इस ड्रामे की सिर्फ 6 एपिसोड्स हैं और ये आखिरी एपिसोड 12 जनवरी को एक्सप्रेस टीवी से नशर भी हो चुकी है। इस ड्रामा सीरियल में कहानी एक टिकटॉकर लड़की की है और मंजरनामा अंदरून लाहौर का है। पहली 5 एपिसोड्स पहेली की तरह गुजरती हैं, जिसमें लैला घर से गायब हो गई और पुलिस उसकी तलाश में है। मगर 5 एपिसोड्स के बाद पुलिस पंजाब में उसको तलाश करती है। उसके बाद एक शख्स को गिरफ्तार करती है, पर लैला का सुराग नहीं मिल रहा। लैला घर से भागी क्यों? अगर लड़के के साथ भी नहीं भागी तो किसके साथ भागी? ड्रामा देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। ड्रामा सीरियल मेरे दामाद इंडिया में बहुत ज़्यादा मकबूल हो रहा है क्योंकि ये लोग ससुराल के ऊपर बने ड्रामास शौक से देखते हैं। आप देखेंगे कि सजीला मिर्ज़ा एक वकील हैं और पसंद की शादी के शदीद खिलाफ। इन्होंने अपनी 2 बेटियों की शादी अपनी ही पसंद से की। इनका ख्याल है कि अगर एक भी दामाद सही निकल आए तो घर खराब हो जाता है। चूँकि उनका अपना कोई बेटा नहीं, लिहाजा इनकी सोच बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है। मगर इस लिमिटेड सोच को वकील होकर भी न बदल सकी और न समझ सकी। दोनों लालची और बदकिरदार मर्दों का इंतखाब अपनी बेटियों के लिए कर लिया। एक दामाद फरहान का कैरेक्टर तो सभी को दिखाई दे रहा है। दूसरे दामाद का कैरेक्टर अब खुला है कि वो भी सजीला के घर पर नजरें गाढ़े बैठा है कि बहुत मौके की जगह है, यहाँ उसे प्लाजा बनाना है। इसने इस मंजिल तक पहुंचने के लिए दामादी का लंबा सफ़र तय करके सजीला की कमजोरियों को समझा है। उनका सहारा लेकर वो अपने भाई दानिश की शादी अपनी एक साली महानूर से करना चाहता है। मंगनी भी हो गई, जबकि महानूर ने अपने क्लास फेलो से कोर्ट मैरिज कर रखी है। महानूर का शौहर उसके मुतालिबे के बावजूद उसे तलाक नहीं देना चाहता। महानूर की बहनों को भी इस बात का इल्म हो गया है कि वो शादीशुदा है। इमाद ने जहेज की मद में सास के दिए गए पैसे भी खुद रख लिए। बीवी को यही कहा कि शादी की शॉपिंग और जहेज इमाद की जिम्मेदारी है। ड्रामा सीरियल परीज़ाद इंडिया में काफ़ी मकबूल हुआ था। परीज़ाद में सेंट्रल रोल अहमद अली अकबर ने अदा किया था। इसके अलावा उशना शाह, सबूर अली, मशल खान, यमुना जैदी, उर्वा हुसैन के साथ नुमान इजाज, नादिया अफगन, सलमा हसन, असद मलिक और दीगर भी शामिल हैं। ड्रामे की कहानी परीज़ाद नामी लड़के के गिर्द घूमती है। बचपन में अपनी रंगत, गुर्बत
اور نام کی وجہ سے اسے بہت ساری پرابلمز فیس کرنا پڑتی ہیں، پر بعد میں حالات ایسے بدلتے ہیں کہ وہ کامیابی کی منزلیں طے کرتا ہوا سبھی کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ ڈرامے پری ساتھ میں جہاں معاشرے کی تلخ حقیقتوں کی عکاسی کرنے کی کوشش کی گئی، وہیں پیسے کی اہمیت اور ظاہری خوبصورتی کو ترجیح دینے والوں کو بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا۔ ہاشم ندیم کے مکالمے اور شاعری پر بھی لوگوں میں کافی زیادہ پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے۔ آخر کس تک لوگوں کو یہی سسپینس رہا کہ پری ذات کو اس کی پری ملے گی یا نہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر کو بھارت میں ایک بڑی تعداد میں دیکھا گیا۔ ڈرامے کی کہانی ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے، جسے اس کے والد نے بہت چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا تھا۔ پھر اس کے ماموں نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ بعد میں اس کا کزن حمزہ یعنی کہ فرحان سعید اس سے شادی کرنا چاہتا ہے، اسے پروپوز کرتا ہے، ہیرو بن کر اس کی لائف میں مارتا ہے انٹری اور اس کی جذبات اور حالات اور وقت کو بدل دیتا ہے۔ یہیں سے اصل ٹوسٹ شروع ہوتا ہے، کیونکہ حمزہ کی ماں کو یہ سب برداشت نہیں کہ جس لڑکی کو وہ نوکرانی کی طرح ٹریٹ کرتی تھی اب وہ ان کے گھر کی بہو بن جائے۔ بہو ہونے کی وجہ سے بہت سارے پرکس بھی اسی کو ملتے ہیں۔ ڈرامہ بہت زبردست ہے، آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے، کیونکہ ڈرامے کے بیچ میں ہی کافی سارے انرجی بسٹرز ہیں، جہاں پر آپ کو ساس بہو کی لڑائی میں بہو ہمیشہ مظلوم نہیں لگے گی، بلکہ ساتھ ساتھ ساس کی پھینٹی لگتی رہے گی، نہ کہ آپ کو اپنے ریونج کے لیے آخری ایپیسوڈ کا ویٹ کرنا پڑے۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی دیکھنے کے بعد آپ درفشا سلیم کے میک اپ، ڈریسنگ، کپڑوں کے فین ہو جائیں گے۔ ڈرامے میں بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ سینز ہیں، ساتھ ہی ساتھ دانش تیمور کی ایکٹنگ آپ کو کسی فلم میں بھی نہیں نظر آئے گی۔ اتنی ہی زیادہ ڈومینیٹنگ ایکٹنگ کہ آپ کو لگے گا دانش ابھی آپ کو اسکرین سے نکل کر ہراس کرنے لگیں گے۔ ڈرامہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، ڈرامے کو ملے بلینز آف ویوز، اور اس ڈرامہ سیریل میں دونوں کی کیمسٹری بہت ہی زیادہ ہیٹ اپ ہو گئی ہے۔ ڈرامے کے سینز اتنے انٹرسٹنگ ہیں کہ دیکھ کر آپ کسی اور کیمسٹری کو دیکھنے کے قابل نہیں رہیں گے، کیونکہ اس ڈرامے میں درفشا سلیم کا معصوم چہرہ اور ساتھ دانش تیمور کی کلر لکس آپ کو کر دیں گی دیوانہ۔ ڈرامہ سیریل کالا ڈوریا اس وقت انڈیا میں بہت ہی زیادہ پاپولر ہو رہا ہے۔ کالا ڈوریا کافی ہیوی فیملی ایشوز کو لائٹ سے انداز میں اسکرین پر پیش کرتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے محبت اور نفرت ایک خاندان کا حصہ ہوتی ہیں، کبھی بھی کسی خاندان میں مکمل محبت نہیں ہوتی۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک اولڈ کپل کو بھی دیکھیں گے جو ایک دوسرے سے کرتے ہیں پیار، لیکن اپنے بیٹوں کی وجہ سے 5 سال سے الگ الگ رہ رہے ہیں۔ تو اگر آپ بھی اپنے بڑھاپے کی وجہ سے ہیں پریشان یا ہیں کنسرنڈ تو یہ ڈرامہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ڈرامے میں آپ کو دکھایا جائے گا کہ کس وجہ سے بچے اور ماں باپ الگ الگ ہو جاتے ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے اور آپ دیکھ کر انجوائے بھی کریں گے۔ ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا، یہ سانگ تو آپ کافی بار سن چکے ہیں۔ میری کہانی سنو مجھے پیار ہوا تھا، یہ ڈرامہ بہت زیادہ شوق سے دیکھا جا رہا ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ وہاج اور ہانیہ محبت کرتے ہیں، جبکہ ایک سنگر زاویہ نعمان اسے شادی کے لیے پروپوز کرتا ہے۔ ڈرامے کے کافی زیادہ زبردست سین بھی ہیں۔ ڈرامے کو سدرا سحر عمران نے لکھا ہے۔ ڈرامے کا ایک سین بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ وہاج علی اپنی ہیروئن سے کہتا ہے پوری دنیا بھی تم سے خفا ہو جائے پھر بھی تمہارا ساتھ دوں گا۔ زاویہ نعمان انہیں پروپوز کرتے ہیں، وہ کر دیتی ہیں انکار اور وہاج کو بتاتی ہے کہ محبت بڑی ظالم چیز ہے، میں نے انکار کر دیا، میں اتنا بڑا بھی دھوکے باز نہیں ہوں جتنا آپ کی دوست سمجھتی ہے۔ ایک انٹرویو میں آئمہ بیگ نے کہا مجھے پیار ہوا تھا صرف ایک گانے کا نام ہے، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ گانے کے بول میری کہانی بیان کر رہے ہیں، اب یہ گانا مجھے اتنا قریب محسوس ہوتا ہے، میں نے سوچا کہ میں اس پر ایک کور کر دوں، پر خوش قسمتی یہ کہ میرے سننے والوں کو یہ گانا بہت زیادہ پسند آیا۔ بات کریں گے ڈرامہ تیرے بن کی، جس کا ایک ایک سین فلمی رومانس سے بھرا ہوا ہے اور یہ ڈرامہ کر رہا ہے انڈیا میں ٹرینڈ۔ ریٹنگ چارٹ پر اپنے مقابلے کو زیرو کرنے والی سیریل کو اب تک نشر ہونے والی پہلی 3 ایپیسوڈز میں نمبر 1، نمبر 2 اور نمبر 3 ٹرینڈ کا ٹائٹل ملا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں یمنا زیدی کو دیکھا جا سکتا ہے اور ان کے ساتھ ہے وہاج علی، دونوں کی لک نوابی ہے، بہت ہی زیادہ رائل، ڈیشنگ اور ایروگنٹ لگ رہے ہیں، دونوں کا ایٹیٹیوڈ بھی ہے بہت ہی ایروگنٹ، اسی وجہ سے کیمسٹری کو لگی ہے آگ، اور ڈرامہ دیکھتے ہی آپ سمجھ جائیں گے کہ ان دونوں کا ٹاکرا کتنا زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، کیونکہ ڈرامہ سیریل میں آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ دونوں ہی ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں پر دونوں کا انٹرسٹ سیم ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ یہ دیکھیں گے کہ
लव स्टोरी में स्पार्क से ज़्यादा दोनों पार्टनर्स का कैरेक्टरफुल होना कितना ज़रूरी है। आज के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। खुदा हाफिज।